SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो है, अगर किसी लड़की की शादी ज़बरदस्ती की जाए तो उसकी कानून में क्या सज़ा है। आप अक्सर देखते हैं कि देहाती इलाकों में और ख़ास तौर पे अंदरून सिंध में और दूसरे जो पाकिस्तान के इलाके हैं, वहाँ अक्सर लड़कियों की शादी जो है उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ज़बरदस्ती की जाती है। हत्ता के जुर्म उसका भाई करता है और बाद में पंचायत में या जिरगा में उस भाई के जुर्म के बदले में वो जो बच्ची होती है, जो कि अक्सर छोटी उम्र की होती है काफ़ी, और उसको एक बूढ़े के साथ ब्याह दिया जाता है। या इसी तरह वटा सटा के तौर पे जो है शादियों में भी अपनी मर्ज़ी रवा रखी जाती है। और बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि कई लोग पैसे लेकर बच्ची की शादी कर देते हैं एक बूढ़े और ज़्यादा उम्र के शख्स के साथ। तो ये एक बैड लक है इस मुल्क की, क्योंकि इसके बेशुमार इलाकों में ये इशू मौजूद है। सो आज हम इसी इशू को डिस्कस करेंगे कि इस सूरत में कानून क्या तहफ़्फ़ुज़ देता है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आम लोगों की आगाही के लिए उनको उनके राइट्स के बारे में बताता रहूं। हमारे फिर एक मसला ये भी है कि हमारे मुल्क में कवानीन ज़्यादातर इंग्लिश में हैं और आम लोग जो हैं, जो हमारे मुल्क की शायद 80% आबादी जो है इंग्लिश नहीं पढ़ सकती या इससे भी ज़्यादा आबादी नहीं पढ़ सकती। तो इसलिए वो अपने राइट्स के बारे में, उनको कवानीन के बारे में आगाही नहीं होती। दूसरा बैड लक ये है कि हमने किताबों में तो ख़वातीन को या बच्चियों को हुकूक दे दिए हैं, मगर अमली तौर पर एक ख़ातून जो है इस मुल्क का कमज़ोर तबका है और इसलिए किताबों में इनके हकूक़ होने के बावजूद, किताबों में मर्दों से ज़्यादा हकूक़ होने के बावजूद अमली तौर पर ये जो तबका है ये मज़लूमियत का शिकार नज़र आता है। चाहे जायदाद का मामला हो, चाहे शादी का मामला हो, चाहे गैरत का मामला हो, उन तमाम मासूरतों में ख़वातीन के साथ इस्तेहसाल उनका होता रहा है। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर किसी लड़की की उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ज़बरदस्ती शादी की जाती है या किसी नाबालिग बच्चे की शादी की जाती है तो उसकी क्या सज़ा है और पाकिस्तान में शादी करने की जो उम्र है वो क्या है। आज ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। आप लोग मेरी वीडियो पसंद करते हैं, इसका शुक्रिया। सबसे पहले मैं आईन पाकिस्तान का जिक्र करना चाहूँगा कि आईन पाकिस्तान का आर्टिकल जो 35 है, 35, वो तहफ़्फ़ुज़ देता है शादी को, फैमिली को, माँ और बच्चे को। यानी लेकिन ये तहफ़्फ़ुज़ जो देता है वो वैलिड निकाह को देता है। जो निकाह शरई व कानूनी तौर पर दुरुस्त होगा उसके तहफ़्फ़ुज़ में फिर आईन हम पाकिस्तान मौजूद है और पूरी स्टेट उसको तहफ़्फ़ुज़ देने की ज़िम्मेदार है इस आर्टिकल 35 के तहत, जो आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा। अब वैलिड निकाह क्या है? अब ये दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि वैलिड निकाह कौन सा होगा। दफ़ा 252 मोहम्मदन लॉ में जो वैलिड निकाह की 3 बुनियादी जो शर्तें बयान की गई हैं, एक तो ये कि लड़का लड़की आकिल और बालिग हों, और दूसरा वो एजाब व कबूल करें अपनी आज़ादाना रज़ामंदी से, यानी लड़का आज़ादाना रज़ामंदी से लड़की को कबूल करे, लड़की आज़ादाना रज़ामंदी से लड़के को कबूल करे, और ये उनका निकाह एक ही मजलिस में हो।
اور اس کے علاوہ کم از کم 2 مرد گواہ ضروری ہیں یا 1 مرد اور 2 عورتیں گواہ ضروری ہیں ایک ویلڈ نکاح کے لیے. یہ ویلڈ نکاح ہوگا. بنیادی شرط جو ہے دونوں کا زیادہ نہ رضامندی سے ایک دوسرے کو قبول کرنا ہے. اب سب سے پہلے تو میں جو بچوں کی شادی کر دی جاتی ہے بوڑھے بوڑھے لوگوں کے ساتھ، کم عمر لڑکیوں کی ونی کر دیا جاتا ہے ان کو، اس کے بارے میں قانون بتانا چاہوں گا کہ پاکستان میں جو پہلا قانون ہے وہ ہے چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929. اس کی دفعہ 2A میں قرار دیا گیا ہے کہ اس کے مطابق، اس قانون کے مطابق جو چائلڈ ہے وہ کون ہوگا. اگر تو لڑکا ہے تو وہ لڑکا 18 سال سے کم اگر عمر کا ہوگا تو وہ چائلڈ قرار پائے گا. اور دوسرا اگر وہ لڑکی ہے تو اگر لڑکی کی عمر 16 سال سے کم ہے تو وہ چائلڈ قرار پائے گی. یعنی کہ اور چائلڈ کی شادی جو ہے نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا قانون ہے اور اس میں باقاعدہ جسمانی سزا بتائی گئی ہے. یعنی جو اس قانون کے تحت 18 سال سے لڑکے کی عمر کم ہوگی تو اس کی شادی نہیں ہو سکتی، اور لڑکی کی عمر 16 سال سے کم ہوگی تو اس کی شادی نہیں ہو سکتی. لیکن سندھ میں 2013 میں اپنا ایک ایکٹ جاری کیا گیا اور اس کے مطابق اس کے دفعہ 2A میں جو چائلڈ کی تعریف کی گئی ہے اس میں انہوں نے لڑکی کی عمر بھی 18 سال قرار دی ہے. 18 سال سے کم عمر لڑکی جو ہوگی وہ چائلڈ قرار پائے گی اور اس کی شادی نہیں ہو سکتی. ابھی ریسنٹلی آپ نے کراچی ہائی کورٹ میں ایک کیس بھی دیکھا جس میں ایک ہندو لڑکی نے مسلمان ہو کے شادی کر لی اور بعد میں وہ اس نے بیان بھی شوہر کے حق میں دیا کہ میں جانا چاہتی ہوں. لیکن اسی قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا اور اس کو، کیونکہ وہ چائلڈ تھی قانون کی نظر میں، اس کا میڈیکل وغیرہ کروایا گیا، وہ چائلڈ ثابت ہوئی تو اس کو انہوں نے دارالامان بھیجا اسی قانون کی وجہ سے. تو اس قانون میں جو سزا ہے وہ ہے 3 سال اس میں سزا مقرر کی گئی ہے. نہ صرف شادی ان لوگوں کے لیے جو شادی کرواتے ہیں، کروانے والوں کے لیے جیسے نکاح خواہ ہوگا یا دوسرے لوگ ہوں گے، بلکہ جو بچی کے جو گارڈین ہوگا یا جو بچی کے والدین ہوں گے ان کے لیے بھی 3 سال کی سزا مقرر کی گئی ہے کہ اگر وہ کسی نابالغ کا نکاح پڑھاتے ہیں. کیونکہ اندرون سندھ میں یہ روایت زیادہ، یہ جہالت زیادہ پائی جاتی ہے جہاں پر یہ سب چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ جو بچیوں کے ساتھ جو ہے استحصال ہوتا ہے ان کی مرضی نہیں پوچھی جاتی اور ان کو زبردستی، اور ان کی بوڑھے لوگوں سے، چھوٹی چھوٹی بچیوں کی شادی جو بوڑھے لوگوں سے کر دی جاتی ہے، اس کو عقل بھی شعور بھی نہیں ہوتا شادی کی ہوتی کیا ہے، اور اس کو آگے اس کو زبردستی شادی کر دی جاتی ہے اس کی مرضی کے خلاف. تو یہ قانون ہے سندھ کا سندھ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 2013. اب اگر کوئی، یہ تو قانون ہو گیا نابالغ بچی کا. میں نے بتایا کہ پاکستان میں ایک ویلڈ میرج کیا ہے، نابالغ بچی کی عمر ایک شادی کے لیے کم از کم عمر کتنی ہونی چاہیے اور لڑکے کی عمر کیا ہونی چاہیے. اب دوسرا سوال، یہاں جو لڑکیاں بالغ ہوتی ہیں، عاقلہ بالغہ ہوتی ہیں، ان کو بھی زبردستی ان کی شادی مختلف لوگوں کے ساتھ کر دی جاتی ہے، ان کو بھی انا کی بھیٹ چڑھا دیا جاتا ہے. حتیٰ کہ راضی نامے کے طور پر جب خود جرائم کرتے ہیں مرد حضرات، اور جب ان کا راضی نامہ پنچایت وغیرہ میں ہوتا ہے تو وہ اس کے بدلے میں اپنی بیٹی کا رشتہ یا بہن کا رشتہ کہیں دوسری پارٹی کو دے دیتے ہیں اس کی مرضی کے خلاف، چاہے اس بندے کی عمر جتنی بھی ہو، چاہے وہ پڑھ لکھا ہو نہ ہو، چاہے اس کو وہ لڑکی پسند کرتی ہو یا نہ کرتی ہو. تو اس سلسلے میں قانون سازی کی گئی ہے اور جو قانون دفعہ ہے 498B وہ اس بابت بڑی واضح ہے، جس کے تحت کسی لڑکی کی زبردستی شادی اس کی مرضی کے خلاف، کسی عاقلہ بالغہ لڑکی کی شادی اس کی مرضی کے خلاف زبردستی کرانا، اس کی سزا 7 سال تک ہے. یہ میں قانون جو ہے یہ پڑھ دیتا ہوں. 498B prohibition of forced marriage. Whoever or in any manner whatsoever compels a woman to enter into marriage shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 7 years or fine, or for a term which shall not be less than 3 years, and shall also be liable to fine of 500,000 rupees. یعنی اگر کسی خاتون کا یا لڑکی کی شادی زبردستی اس کی مرضی کے خلاف کی جاتی ہے تو اس کی سزا قانون میں 7 سال تک ہے، اور کم از کم سزا اس جرم کی 3 سال ہوگی، زیادہ سے زیادہ سزا 7 سال تک ہوگی، اور اس کے علاوہ 5 لاکھ جرمانہ بھی ہوگا. یہ ہے ہمارا قانون، اور جس کے تحت خاتون کو تحفظ جو ہے دیا گیا ہے، اور آئین پاکستان جو میں شروع میں بتا چکا ہوں کہ اس کی گارنٹی دیتا ہے اس تحفظ کی. تو امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی.
S&L एसोसिएट्स तमाम पाकिस्तान में फैमिली केसेस में, प्रॉपर्टी केसेस में और चेक के केसेस में सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इस वक्त भी हमारी 47 शहरों में, पाकिस्तान के 47 शहरों में सर्विस मौजूद है और तमाम केसेस मेरे ज़रिए निगरानी जो है डील होते हैं और हम कोशिश करते हैं क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज दें, उनको थ्रू SMS और थ्रू व्हाट्सएप मैसेजेस के ज़रिए उनको उनके केस के बारे में अपडेट दी जाती है, उनको आगाह रखा जाता है और तमाम हम कोशिश करते हैं कि अच्छी सर्विसेज अपने क्लाइंट्स को देने की कोशिश करें। तमाम केसेस मेरे ज़रिए निगरानी ही डील होते हैं। सो किसी भी कानूनी मसले की सूरत में आप ना सिर्फ मेरे व्हाट्सएप नंबर 0333611901 पर जाकर फ्री मशवरा कर सकते हैं, बल्कि कोई भी आपका कानूनी इशू किसी भी शहर में हो, आप हमारी सर्विसेज उस कानूनी इशू की बाबत बाकायदा सर्विसेज भी आप हमारी ले सकते हैं। थैंक यू।